से रिश्ता जोड़ लो। अच्छा ईशा में भी नहीं आ सके, अच्छा फजर में आ जाओ। गर्ज यूं के जब तक आप जिंदा हो अल्लाह का मुअज्जिन, अल्लाह का मुनादी आपको रोजाना 5 टाइम निदा देता है, आ जाओ रिश्ते खराब ना करो, आ जाओ ताल्लुक मुझसे जोड़ लो। मगर मेरे दोस्तों बुजुर्गों, हमें कुछ पड़ी नहीं है, वो मुअज्जिन का काम बुलाना है, मुअज्जिन का काम 5 टाइम अजान देना है, वो तो देते ही रहेंगे, हम तो सिर्फ सुनते ही रहेंगे। ये लॉजिकली आप जरा अपने दिल को झिझोड़िए, आप अपने दिल को पूछिए, दुनिया का रिश्ता अहम है आपकी निगाह में या खुदा के साथ ताल्लुक बचाए रखना ये ज्यादा अहम है? बोलिए। यकीनन अल्लाह के साथ जो रिश्ता है, अल्लाह के साथ जो बंदों का ताल्लुक बिल इबादा है, इबादत का रिश्ता है, उबूदियत का ताल्लुक है, वो कहीं ना कहीं बंदे का कमजोर हो चुका है या कहीं ना कहीं बिल्कुल मुकम्मल टूट चुका है। मेरे दोस्तों बुजुर्गों, इसी टूटे हुए बंदों के रिश्ते को मुस्तहकम करने के लिए, इसी टूटे हुए बंदों के ताल्लुकात को जिन्होंने खराब कर दिए हैं अच्छा करने के लिए जलसे जुलूस कराए जाते हैं, उलमा आते हैं, मुफ्तियों को बुलाया जाता है, मुकर्रिरीन आते हैं, बहुत बड़ा खर्चा और इखराजात से बर्दाश्त करने पड़ते हैं ताकि बंदो तुम्हारा जो रिश्ता अल्लाह से खराब हो चुका है, रसूलुल्लाह से टूट चुका है, कुरान से हमारा रिश्ता टूट चुका है, हदीस से हमारी निस्बत टूट चुकी है, इन तमाम खराब और इन तमाम टूटे हुए रिश्तों को जोड़ने का असल मकसद जलसा और जुलूस होता है। बेशक हक बात है। बोलिए, आप अपने से पूछिए अल्लाह के साथ आपका रिश्ता कैसा है, अल्लाह के साथ आपका ताल्लुक कैसा है, अच्छा है कि नहीं? आप अपने आप को पूछिए कि अल्लाह के साथ आपका ताल्लुक कैसा है। हमसे आप ज्यादा समझते हैं, क्यों कि हर बंदा अपने टाइम में, हर बंदा अपनी जगह पे, हर बंदा अपने एतबार से अल्लाह के साथ कैसे ताल्लुक रखा है वो तो अपने बारे में ज्यादा बता पाएगा, हम नहीं बता पाएंगे। अगर आपका रिश्ता खराब है, अच्छा कीजिए, टूटा हुआ है तो जोड़िए। क्यों? इसलिए कि मरने के बाद जो असल जिंदगी शुरू होती है, हालांकि कहने वाले कहते हैं ओ मरने के बाद हम आराम पाएंगे, ये सब झमेला है, झंझट है, दुनिया में कुछ नहीं रखा है, मरेंगे तो शांति मिलेगी। भाई मरने के बाद शांति मिल जाएगी, टिकट किसने दे दिया, सनद कहां से मिल गई? असल जिंदगी तो मरने के बाद शुरू होती है। इस्लामिया मुसलमानों, यूं तो दुनिया की तमाम मखलूकात में इंसानों की असल जिंदगी मरने के बाद शुरू होती है, मगर इसको सब नहीं मानते। मगर आप मुसलमान हैं तो आपको ये मानना पड़ेगा कि मुसलमानों आपकी असल जिंदगी की शुरुआत मरने के बाद होगी, मरने के बाद आपकी जिंदगी का आगाज होगा। ये एक तल्ख हकीकत है जिसको आपको मानना ही पड़ेगा, यकीन करना ही पड़ेगा। बेशक मैंने कुरान मुक़द्दस की आयत तिलावत की है। अल्लाह पाक रब्बुल इज्जत फरमाता है, या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तक़ुल्लाह, ए ईमान वालों अल्लाह से डरो, हक़्क़ तुक़ाती, जैसा कि अल्लाह से डरने का हक है, वला तमूतुन्ना इल्ला व अंतुम मुस्लिमून, और मुसलमान हुए बगैर मरना नहीं, ईमान की दौलत के बगैर दुनिया से जाना नहीं, इस्लाम की दौलत लिए बगैर दुनिया से जाने की कोशिश मत करना। इसका मतलब बहुत बड़ी बात है, इसका मतलब बहुत बड़े मामलात हैं, इसका मतलब बहुत बड़ी कठिनाइयों का सामना है सामने, जिसको हमने और आपने इग्नोर किया हुआ है, जिसको आपने और हमने नजरअंदाज किया हुआ है। मरने के बाद बहुत कुछ होने वाला है, इसलिए अल्लाह ने पहले ही आपको आगाह फरमा दिया ताकि बाद में आपके पास कोई बहाना ना रहे। इसलिए अल्लाह ने फरमाया, वला तमूतुन्ना इल्ला व अंतुम मुस्लिमून, और तुम हरगिज़ ना मरना, किसी सूरत में दुनिया से ना जाना मगर ईमान की दौलत लेकर, मगर इस्लाम की दौलत लेकर। इसलिए कि वहाँ अगर आपको कोई बचाने वाला है, ना तो बाप बचाने के लिए आएगा, ना माँ, ना बहन, ना रिश्तेदार, ना बीवी, ना बाल बच्चे, कोई भी नहीं। अगर वहाँ आपको कोई बचाने के लिए आएगा तो वो आपका ईमान बचाएगा, आपका इस्लाम बचाएगा। इसलिए अल्लाह ने फरमा दिया, वला तमूतुन्ना इल्ला व अंतुम मुस्लिमून। बेशक
کہنے والا کہے حضرت ہم تو مسلمان ہیں، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ ہم نے تو پڑھ لیا ہے، ہم تو قربانی کے ٹائم گوشت کھاتے ہیں، 2 عید کی نماز پڑھ لیتے ہیں، زیادہ دباؤ پڑنے پر جمعہ پڑھ لیتے ہیں، اور بھی زیادہ پریشر پڑتا ہوگا تو پھر ظہر میں ادھر ادھر، عصر میں گھسر پسر، مغرب میں تھے نہیں، عشاء میں سو گئے، فجر میں اٹھے نہیں تو عمل کر لیتے ہیں۔ حضرت ہم تو مسلمان ہیں، عزیزان ملت اسلامیہ، یہ ایک ڈھکوسلا کا سپنا ہے، یہ ایک خواب ہے، یہ ایک سیلاب ہے، یہ ایک ایسا خواب ہے جس کی کوئی تعمیر نہیں ہو سکتی ہے، یہ ایک ایسا خواب ہے جو کبھی شرمندہ تعمیر نہیں ہو سکتا ہے، شرمندہ تعمیر نہیں ہو سکتا ہے۔ میرے دوستو بزرگوں، ایسا مت کہیے۔ اسلام کیا ہے، ایمان کیا ہے، آپ نے بہت سنا ہوگا، کیونکہ جو ٹرسٹ ہے اس حوالے سے ہمیں کچھ خطاب کرنا ہے، یہ ہے اقرا۔ چلیے اقرا سے آپ سمجھ جائیے، اقرا چیریٹیبل ٹرسٹ کے نام سے ہے، جس کو ہم سماج کلیان سمیتی میں کہہ سکتے ہیں، جس کو ہم اصلاح معاشرہ کہہ سکتے ہیں، جس کو ہم گڈ سوسائٹی کہہ سکتے ہیں۔ عزیزان ملت اسلامیہ، تو میں نے یہ کہا کہ ہمارے رشتے خراب ہو چکے ہیں۔ بتائیے آج ہم فزیکلی پہلے سے اچھے ہیں کہ خراب ہے؟ پہلے کے اعتبار سے ہمارا بہار کی تو حالت اور بدتر سے بدتر تھی، لائٹ کا تو نام و نشان نہیں تھا، سڑکیں خستہ حال، بھینسا گاڑی میں آنا جانا انتظام، یہ تھا ہمارا بہار کا حال۔ عزیزان ملت اسلامیہ، مگر ابھی سڑکیں عمدہ بن گئی ہیں، لائٹوں کا انتظام ہے، پہلے کے مقابلے میں کھانے پینے کا بھی انتظام اچھا ہی ہے، ابھی کوئی غریب نہیں ہے۔ وہ غریب کا وظیفہ پڑھنے والوں، یہ غریب کا وظیفہ کب تک پڑھتے رہو گے؟ جب صرف اسلام میں مدد کی بات آتی ہے، مسجد میں مدد کی بات آتی ہے، مدرسے میں مدد کرنے کی بات آتی ہے، امام کے تنخواہ بڑھانے کی بات آتی ہے، معاذن کے تنخواہ بڑھانے کی بات آتی ہے، تو آپ وہاں فقیر ہو جاتے ہیں، وہاں آپ غریب ہو جاتے ہیں، وہاں پہ آپ کی حالت بدتر سے بدتر ہو جاتی ہے۔ وہیں پہ آپ اپنی بیٹی کی شادی میں 15 لاکھ 20 لاکھ میں گل چھڑے اڑا رہے ہوتے ہیں، بیٹے کی شادی میں 5 لاکھ خرچ کرتے ہیں، دہیج و ڈیمانڈ کے نام سے آپ 1 لاکھ کی جگہ آپ 10 لاکھ اڑا رہے ہیں۔ وہاں محبت نہیں ستاتی، وہاں آپ کو غریبی پریشان نہیں کرتی ہے۔ غریبی صرف کہاں پریشان کرتی ہے؟ جہاں اسلام کے نام پر مدد دینے کی بات آئے، جہاں اسلام کو طاقت پہنچانے کی بات آئے، وہاں آپ غریب ہو جاتے ہیں، وہاں پہ آپ فقیر ہو جاتے ہیں، وہاں پہ آپ کا ہاتھ خالی ہو جاتا ہے، وہاں آپ کی جھولی خالی پڑ جاتی ہے۔ یہ کب تک غریبی کا رونا رو گے؟ مسلمانوں، آج دنیا کے اندر کوئی غریب نہیں ہے۔ اگر فزیکلی کوئی غریب ہے، اگر کوئی مالی اعتبار سے کوئی غریب ہے، اگر کوئی خستہ حالی کا شکار ہے، تو وہ فلسطین کے مجبور و لاچار مسلمان ہے۔ میرے دوست، اللہ نے کیا کہا؟ کسی بھی حال میں، کسی بھی صورت میں، وَلَا تَمُوتُنَّ إِلَّا وَأَنْتُمْ مُسْلِمُونَ، کسی بھی صورت میں ایمان کی دولت کے بغیر، اسلام کی دولت کے بغیر مرنا نہیں۔ اس آیت پر کتنے لوگ عمل کر رہے ہیں؟ اس پر کتنے لوگوں کا عمل ہے؟ یہاں ہے کہ نہیں پتہ نہیں، مگر میرے دوستوں بزرگوں،